अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हेलो एवरीबॉडी। मैं हूं शोएब मियानूर और आप देख रहे हैं मेमन टाइम्स न्यूज़। मुंबई के आज़ाद मैदान वादी नूर में सुन्नी दावत इस्लामी का 31वां सालाना इज्तिमा 1, 2 और 3 दिसंबर को हुआ, जिसमें 1 दिसंबर को ख़वातीन के लिए इज्तिमा हुआ और 2 और 3 दिसंबर को मर्द हज़रात के लिए इज्तिमा हुआ। आइए देखते हैं ये खास रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सवाद आज़म अहले सुन्नत व जमात की आलमगीर तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी का ये 31वां सालाना सुन्नी इज्तिमा जो अब इख्तिताम की मंजिलों पर है, अल्हम्दुलिल्लाह इसमें पहले दिन यानी जुमा के दिन 1 दिसंबर को हज़ारों ख़वातीन ने शिरकत की। कल और आज माशाअल्लाह हज़ारों की तादाद में आशिकान रसूल की शिरकत। वादी नूर पूरा खचाखच भरा हुआ है, दुआ का वक्त करीब है और यहाँ लोग दीन सीखने के लिए आते हैं। सुन्नी दावत इस्लामी का मकसद ये है कि लोगों को गुनाहों के दलदल से निकालकर नेकियों की राह पर गामज़न किया जाए, इल्म की तरफ पेशरफ्त की जाए और नौजवान जो बुराइयों में मुब्तला हैं, माशी बुराइयां हों, अखलाकी बुराइयां हों, उससे उनको रोका जाए। देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 23 साल की कलील मुद्दत में जो इनकलाब बपा किया था वो खालिस इल्मी इनकलाब था और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम पर जो पहली आयत नाजिल हुई उसका ताल्लुक भी पढ़ने पढ़ाने से है। और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने खुद फरमाया, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, कि मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया। इसलिए सुन्नी दावत इस्लामी इल्म की तरफ फोकस करती है। हमारे कायद, हमारे अमीर का ये कहना है कि सुन्नी दावत इस्लामी 3 आयन पर अमल करवाना चाहती है, इल्म, अमल और इश्क़ रसूल। ये हमारा मकसद है। कहाँ पर सुन्नी दावत इस्लामी की तालीमात सिखाई जाती है? कौन से मुखालिफ शहरों में सिखाई जाती है? हिंदुस्तान के तकरीबन हर सूबे में सुन्नी दावत इस्लामी काम कर रही है और हिंदुस्तान के बाहर भी माशाल्लाह कई मुल्कों में सुन्नी दावत इस्लामी का काम हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह। आपने पूछा है कि ये बताइए कि आज का इज्तिमा कैसा रहा। इसका जवाब तो मुझसे ज़्यादा आप ही दे सकते हैं, क्योंकि हम लोग स्टेज पर थे और हम अपने मुंह से कुछ कहें उससे बेहतर है कि सिर्फ इतना कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। यहाँ आपने खुद मुशाहिदा किया है कि इशा की जमात के लिए हमारे पास लोगों को खड़ा करने की जगह नहीं थी। आज़ाद मैदान पूरा वादी नूर पूरा लबालब भर गया था और लोग जैसे तैसे बैठे थे, खड़े थे और आए थे चारों तरफ से। ये अल्लाह का फजल है, उसका एहसान है, उसका करम है। अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करें उतना कम है। हमारी एक टीम है SDI उम्मीद। अगर आपने उसका स्टॉल यहाँ विज़िट किया होगा तो आपने देखा होगा कि हमारे पास प्रोफेशनल्स की टीम है, पढ़े लिखे हैं लेकिन माशाल्लाह दीनदार लोग हैं। तो वो बच्चों को स्कूलों में जाकर या कभी कॉन्फ्रेंसेस करके, कभी वर्कशॉप्स करके, कभी सेमिनार करके, कभी ऑनलाइन आके हर तरीके का गाइडेंस देते हैं। उसमें करियर गाइडेंस होता है, करियर काउंसलिंग होता है, 1-to-1 काउंसलिंग होता है, पेरेंट्स की काउंसलिंग होती है, पेरेंट्स का ओरिएंटेशन होता है, टीचर्स के वर्कशॉप्स होते हैं, ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं। पाइथन का कोर्स हमने कराया, फिर अभी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसके ताल्लुक से पूरी मालूमात हमने दी। जब कोविड के टाइम में टीचर्स को ऑनलाइन पढ़ाना पड़ता था, उस वक्त हमारी टीम ने मुंबई के बहुत सारे स्कूलों में कोविड के दौर में ऑनलाइन टीचिंग की ट्रेनिंग दी। तो इस तरीके से हमारी टीम ये काम कर रही है। स्टार्टअप के बारे में बता रही है, हायर कोर्सेज के बारे में बता रही है, IAS IPS के बारे में बता रही है, इसी तरह बिज़नेस के बारे में बता रही है, इसी तरह आर्ट, साइंस, कॉमर्स, इन सारी फील्ड्स में और क्या क्या ऑप्शंस हो सकते हैं जो रेगुलर लोगों को पता है। उसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो उनको नहीं पता होती हैं और हर एक बच्चे का एप्टीट्यूड टेस्ट लेके हमारी टीम इस किस्म का काम करती है और ये सब दीन के दायरे में रहते हुए होता है। हजरत मुसलसल 3 दिन से हम आपको देख रहे हैं, आपका जज्बा, आपकी जुनून और आपकी ताकत अल्हम्दुलिल्लाह एक पॉइंट भी कम होते हुए नज़र नहीं आई है। तो इसका राज क्या है? ये राज खोल देंगे तो हमारे नौजवानों को भी एक गाइडेंस मिल जाएगा। यही सवाल मुझसे अभी SDI उम्मीद के स्टॉल पर एक नौजवान ने पूछा था। उसने कुछ यूँ पूछा था मुझसे
کہ میں 8 سال سے آپ کو فالو کر رہا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ آپ کے جذبے میں انتھوزیازم میں کہیں کوئی کمی نہیں ہوتی اور آپ یو آلویز کیپ اسمائلنگ اینڈ آن دا اسٹیج یو آر اسمائلنگ, ان پبلک یو آر اسمائلنگ, یو آر آلویز آن یور ٹوز اینڈ آلویز fit and fine. So how do you manage it? Again, you are the principal of a school, then again you are stage secretary and the host, praying naas, then doing zikr, then doing bayan, then mehfils, then running around, then safar here and there. So how is it possible for one person to do all this? وہ راز کیا ہے وہ اس نے پوچھا تھا. تو میں نے کہا کہ اس کا جواب میں صرف ایک ورڈ میں دے سکتا ہوں. Only one word I can choose to make you understand what is the secret of that. میں نے کہا اس کا راز یہ ہے کہ I enjoy what I do. میں جو کرتا ہوں اس کو انجوائے کرتا ہوں. جس دن آپ انجوائے کرنے لگو گے آپ بھی نہیں تھکو گے. تو میں نے اگزامپل دیا اس کو یہاں پر کہ ابھی ایک اجتماع میں بیان اگر 1 گھنٹے کا ہو گیا تو آپ کو نیند آنے لگتی ہے, مگر یہ کرکٹ میچ یہاں پر آزاد میدان ہے, اس پہ کرکٹ میچ چلتا ہے, پورے دن کا میچ ہوتا ہے, آپ نہیں تھکتے ہو بیکاز یو انجوائے دیٹ, اس لیے کہ آپ وہ انجوائے کرتے ہیں. اسی طرح سے اگر نعت شریف کا پروگرام ابھی یہاں پر کوئی نعت خواں بیٹھا ہو اس کو بولو کہ 3 گھنٹہ پڑھے تو پڑھے گا, لیکن تھوڑا ذکر کرنے بولو تسبیح لے کے تو وہ 3 گھنٹہ پڑھنے میں اس کو اس وقت تک لطف نہیں آئے گا جب تک کہ اس کو انجوائے نہ کرے. جس دن وہ انجوائے کرنے لگے گا اس کو وہ اچھا لگے گا. تو آپ جو بھی کام کرتے ہیں آپ اس کو انجوائے کیجئے, آپ اس کے اندر انوالو ہو جائیے, آپ اس میں تن من دھن سے داخل ہو جائیے, پھر انجام اللہ کی بارگاہ میں. اور دوسرے کیا بولتے ہیں اس سے اپنے کو فرق نہیں پڑتا. میں کیا کر رہا ہوں, میں اپنی نیت اچھی رکھوں, اچھی نیت ہوگی تو اچھی برکت ہوگی. وہ طاقت اللہ کی طرف سے آ جاتی ہے, اپنی کوئی بساتی نہیں ہے, وہ خود ہی طاقت دے دیتا ہے. اس لیے کہ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی سے دین کا کام لینا چاہتا ہے تو اس کی محبت لوگوں کے دل میں ڈال دیتا ہے. سبحان اللہ. تو لوگ خود ہی جمع ہونے لگتے ہیں. یہ میری کرامت نہیں ہے, یہ اللہ کا کرم ہے. ایک سوال یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس اجتماع کے ذریعے آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اور آپ کیا لوگوں کو سندیش دینا چاہیں گے, کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اجتماع کا موقع ہو یا کوئی اور موقع ہو, ہمارا پیغام جو ہے ہمارے جو سلوگن میں کور کیا ہوا ہے SDI یعنی سنی دعوت اسلامی. SDI کا کام کریں, علم و اخلاق عام کریں. آج جو پیغام امیر سنی دعوت اسلامی نے دیا اس کا نچوڑ یہی ہے کہ علم بھی ہونا چاہیے, ساتھ میں کیریکٹر ہونا چاہیے. تو دونوں کا جب کمبینیشن بنتا ہے تو ایک اچھا انسان بنتا ہے. تو حضرت نے یہ کہا نا کہ آپ ہمیں اپنے بچے دو, ہم آپ کو بہترین انسان بنا کے واپس کریں گے. تو یہی پیغام ہے. الحمدللہ آپ کی جیسی سمجھ انسان ہر جتنے مومن ہیں سب کو اللہ عطا کرے اور آپ کو اللہ تندرست رکھے, سلامت رکھے. ہماری دل سے دعا ہے اس وادی نور میں ایک ایک شخص جو آج آپ کو سنا ہے اور آپ کی باتوں پر عمل کیا ہے, ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ حضور پاک کے صدقے طفیل ان سب کو بھی جزائے خیر کرے اور آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. اور آج اس نوجوانوں کو اس وادی نور سے ایک درس ملا ہے ہمارے قاری رضوان صاحب کی طرف سے کہ اپنے کام پر انجوائمنٹ لائے اور اس میں پورے طرح سے سملت ہو جائے. جزاک اللہ خیر. جی الحمدللہ ماشاء اللہ سنی دعوت اسلامی کا یہ 31واں سالانہ اجتماع تھا اور 30 سال اس کو کمپلیٹ ہو گئے اور یہ 31 اجتماع تھا ماشاء اللہ, اور بہت ہی کامیاب ہوا, سب نے دیکھا. اور ہر سال کی طرح اس سال بھی بیچ میں کچھ سالوں پروگرام یہ نہیں ہو سکا تھا کورونا وغیرہ کی وجہ سے, لیکن الحمدللہ اس سال ہوا تو ایسا ہوا کہ پوری کامیابی کے ساتھ اور ماشاءاللہ پورے علاقے والوں نے, ہندوستان کے سارے لوگوں نے سپورٹ کیا اور سب جوک در جوک اس اجتماع میں جیسے آتے رہے ہیں وہ اس بار بھی ماشاءاللہ اس میں تشریف لائے. پیغام یہی کہ ہماری جو تحریک کا پیغام ہے کہ لوگوں کو عشق رسول کی دعوت دینا ہے اور عشق رسول کے دائرے میں دین کی خدمت کرنا ہے اور نماز روزے کا پابند بننا ہے اور محبت رسول پیدا کرنا ہے. ہماری اور بھی خبریں دیکھنے کے لیے ہماری چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری نیوز کو شیئر کریں, لائک کریں اور دیکھتے رہیے میمن ٹائمز نیوز. اللہ حافظ, صبح خیر. آئین آری ریایو میمن قوم جی خبروں جی چینل ایترے میمن ٹائمز نیوز.